नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शान औलिया और उनका अदब। तमाम औलिया अल्लाह सच्चे लोग हैं, इनका अकीदा और रास्ता सीधा है, सिराते मुस्तकीम वाला है और रिज़ाए इलाही और कुर्ब इलाही का ज़रिया है। अल्लाह करीम कुरान पाक में अपने बंदों को हुक्म देते हैं, ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। ये सच्चे कौन हैं? हम 5 नमाजों में 48 रकतों में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, जिसका पढ़ना वाजिब है। अल्लाह ताला ने अपने बंदों को दुआ ताकीद फरमाई और सिखाई है, जिसमें सीधे रास्ते की निशानदही फरमाई है। और जब अल्लाह पाक ने सूरह फातिहा नाज़िल फरमाई तो इबलीस ने मातम किया और अपने सर में खाक डाली, क्योंकि इसमें अल्लाह पाक ने सीधे रास्ते की निशानदही फरमाई है, जिस रास्ते पर चलकर बंदा अल्लाह की खुशनुदी हासिल करके जन्नत का हकदार करार पाता है। सूरत फातिहा में है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीमा सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। या अल्लाह, हमें सीधे रास्ते पर चला उन लोगों के जिन पर तूने अपना इनाम फरमाया है। अल्लाह करीम ने सिराते मुस्तकीम वालों के 4 नाम बताए हैं, जिन पर उसने अपना इनाम और एहसान किया है। नबीयीन, सदीकीन, शोहदा और सालिहीन। इन्हीं का रास्ता सीधा है और सिराते मुस्तकीम वाला है। नबी, सहाबी और शोहदा इस्लाम चश्मे आलम से छुप गए, पर्दा फरमा गए। सालिहीन क़यामत तक आएंगे। ये सालिहीन कौन हैं? हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बनी इसराइल 72 फ़िरक़ों में तकसीम हो गए थे और मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में तकसीम हो जाएगी। इनमें से एक के अलावा सब जहन्नम में जाएंगे। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो निजात पाने वाला ग्रोह कौन सा है? आपने इरशाद फरमाया, वो इस तरीके पर होगा जिस पर मैं और मेरे सहाबा हैं, और जो अल्लाह और रसूल की अताअत करे तो वो उन लोगों के साथ होंगे जिन पर अल्लाह ने फजल किया, यानी अंबिया और सदीकीन, शोहदा और सालिहीन। और ये कितने अच्छे साथी हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं आखिरी नबी, मुझ पर नबूवत का दरवाज़ा बंद मगर हदायत का खुला रहेगा, और मेरे बाद मेरे नायब मेरी उम्मत के औलिया इकराम होंगे और वो क़यामत तक आते रहेंगे। कुरान पाक में है, बेशक अल्लाह के वलियों पर ना कुछ खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे, वो जो ईमान लाए और डरते रहे। सिराते मुस्तकीम से मुराद अकायद का सीधा रास्ता है, जिस पर तमाम अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम चले, या इससे मुराद इस्लाम का सीधा रास्ता है, जिस पर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन और बुजुर्गान दीन और औलिया अज़्ज़ाम रहमतुल्लाह अलैह चले। आज तक औलिया इकराम सिर्फ इसी मसलक अहले सुन्नत वल जमात में गुजरे हैं, और अल्लाह ताला ने इन्हीं के रास्ते पर चलने का हुक्म दिया है और इन्हीं के साथ होने का हुक्म फरमाया है। फरमाने बारी ताला है, ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक मेरी उम्मत कभी गुमराही पर जमा नहीं होगी, और जब तुम लोगों में इख्तलाफ देखो तो तुम पर लाजम है कि सवाद आज़म यानी मुसलमानों के बड़े गिरोह के साथ हो जाओ। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने औलिया अल्लाह की फजीलत बयान करते हुए फरमाया, सुन लो, अल्लाह के दोस्तों पर ना खौफ है और ना वो गमज़दा होंगे, वो जो ईमान लाए और उसकी नाफरमानी से बचते रहे, इन्हीं के लिए खुशखबरी है। दुनियावी ज़िंदगी में और उखरवी ज़िंदगी में अल्लाह की बातें बदला नहीं करती, यही बड़ी कामयाबी है। औलिया अल्लाह कौन हैं? कुरान मजीद और अहादीस मुबारका में औलिया अल्लाह की मुतअद्दिद सफ़ात को बयान किया गया है। इनमें से चंद सफ़ात को अर्ज़ करता हूँ। नंबर 1, औलिया अल्लाह की पहली सिफ़त ईमान है कि वो साहिब ईमान हों,
ان کی ذہنی سوچ پختہ ہو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ لائے اس پر دل سے حق اور سچ ہونے کا یقین کریں۔ بس نبی نے اللہ تعالیٰ، ملائکہ، انبیاء سابقین، کتب سابقہ کی تصدیق، جنات، قبر و قیامت، پل صراط، جنت، جہنم اور ان کے تفصیلی و اجمالی احوال، ماضی، حال اور مستقبل کے واقعات، امتوں کے عروج و زوال کی تفصیلات، قرب قیامت کے آثار، جنت و اہل جنت کے حالات اللہ کی تعلیم سے جانے اور اسی کے اذن سے دنیا عالم کو بتائے۔ جس نے ان کو سچا جانا اور ان کا یقین کر لیا وہ مومن ہے، اور اولیاء کے اندر یہ کیفیت ایمان عام مومنین کی نسبت بدرجہ اولا موجود ہوتی ہے۔ نمبر 2، اولیاء کی دوسری صفت یہ ہے وہ تقوی شعار ہوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اولیاء اللہ وہ ہیں جو اللہ کے لیے آپس میں محبت کریں، اگرچہ ان میں رحم کے رشتے بھی نہ ہوں اور نہ کوئی مالی لین دین ہو۔ خدا کی قسم ان کے چہرے نورانی ہوں گے اور وہ نور کے ممبروں پر رونق افروز ہوں گے۔ جب لوگ تھر تھر کانپتے ہوں گے انہیں کوئی خوف نہ ہوگا، اور جب لوگ غم زدہ ہوں گے وہ غم سے محفوظ و مامون ہوں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، انہیں کوئی خوف نہ ہوگا، اور جب لوگ غم زدہ ہوں گے وہ غم سے محفوظ و مامون ہوں گے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اولیاء اللہ کون ہیں؟ فرمایا، اولیاء اللہ وہ ہیں جن کے دیکھنے سے اللہ یاد آ جائے۔ اولیاء اللہ وہ ہیں جن کی ہدایت کا دلیل سے اللہ ضامن ہے، اور اللہ کی عبادت اور اس کی دعوت کے وہ ضامن ہیں۔ جب بندہ ان صفات پر کاربند ہوتا ہے وہ ولی اللہ ہوتا ہے، وہ ولی اللہ ہوتا ہے، اور جب بندہ ولی اللہ ہو جاتا ہے تو اللہ اس کا ولی ہوتا ہے، اور یہی ہونا چاہیے، اس لیے کہ قرب دونوں طرف سے ہوتا ہے۔ متکلمین نے فرمایا، اللہ کا ولی وہ ہے جس کا عقیدہ درست ہو اور بردلیل ہو، اور جس کے اعمال شریعت کے مطابق ہوں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا کہ اللہ کے بندوں میں سے ایسے بندے بھی ہیں جو نہ انبیاء ہیں نہ شہداء ہیں، مگر قیامت کے دن اللہ کے ہاں ان کی عزت و مرتبہ کو دیکھ کر انبیاء اور شہداء بھی رشک کریں گے۔ عرض کی گئی، یا رسول اللہ ہمیں فرمائیں کہ وہ کون ہیں اور ان کے اعمال کیا ہیں کہ ہم ان سے محبت کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ لوگ وہ ہیں جو اللہ کے لیے آپس میں محبت کرتے ہیں، ان میں رحم یعنی نسب کے رشتے نہ ہیں اور نہ کوئی مالی لین دین ہے۔ خدا کی قسم ان کے چہرے نورانی ہوں گے اور نور کے ممبروں پر رونق افروز ہوں گے۔ جب لوگ ڈرتے ہوں گے انہیں کوئی خوف نہ ہوگا، اور جب لوگ غم زدہ ہوں گے انہیں کوئی غم نہ ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ راتوں کے جگراتوں سے ان کے چہرے زرد، ان کی آنکھیں آنسوؤں سے تر، بھوک سے ان کے پیٹ سکڑے ہوئے، پیاس سے ہونٹ خشک۔ جب اللہ ان کا والی، وارث اور دوست ہو جاتا ہے تو یہ دنیا و آخرت کے خوف و غم سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ ان پر کچھ خوف نہیں، اس لیے کہ اللہ ان کا دوست ہے، نہ وہ دنیا میں غمگین ہوتے ہیں، اس لیے کہ اللہ ان کو دنیا و آخرت میں صلہ دیتا ہے کہ وہ ان کا ولی و مولا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث قدسی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جس کسی نے میرے ولی سے دشمنی کی میں اسے اعلان جنگ کرتا ہوں، اور بندے کا میرا قرب حاصل کرنے کے لیے میں نے جو احکام اس پر فرض کیے ہیں ان کے بجا لانے سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں، اور میرا بندہ ہمیشہ نفلی عبادت کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں۔
फिर मैं उसका कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, मैं उसकी आँख बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, मैं उसका हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, मैं उसका पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चलता है। और अगर मुझसे वो मांगे तो मैं उसको ज़रूर बर ज़रूर अता करता हूँ, और अगर मुझसे पनाह मांगे तो ज़रूर इसे पनाह देता हूँ। और मैं जो करना चाहूँ उसमें मुझे कोई तरद्दुद नहीं। जितना तरद्दुद मुझे मुसलमान की जान से मुतल्लिक होता है वो मौत को नापसंद करता है, और मैं इसकी तकलीफ़ को नापसंद करता हूँ, हालांकि इससे इसे चारा नहीं। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आदमी कोई अच्छा काम करता है और लोग इस पर इसकी तारीफ़ करते हैं। इस पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये मोमिन की फौरी खुशखबरी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औलिया अल्लाह को मिलने वाले इनामात का जिक्र करते हुए फरमाया, इनके लिए खुशखबरी है, दुनियावी ज़िंदगी और आखिरत में अल्लाह की बातें बदला नहीं करती। पहली यही बड़ी कामयाबी है, यानी इन्हें अच्छे अच्छे ख्वाब आते हैं। फरिश्ते मौत के वक़्त इन्हें खुशखबरियाँ सुनाते हैं। फरिश्ते कहते हैं, अल्लाह के वली तुझ पर सलाम, अल्लाह तुझे सलाम फरमाता है। फरिश्ते औलिया को इस हाल में वफ़ात देते हैं कि वो पाक व साफ़ होते हैं, और फरिश्ते इन्हें सलाम करते हैं। अल्लाह की रहमत, जन्नत, रज़ा और अजर व सवाब की मुबारकबाद देते हैं। अच्छी तारीफ़ खुदा व खल्क की तरफ से ये अल्लाह का कलाम है, इसके ख़िलाफ़ मुमकिन नहीं। अच्छे ख्वाब जो मोमिन के लिए खुशखबरी हैं, फ़िज़ान नबूवत का 39वां हिस्सा है। फरमाया, जो ऐसे ख्वाब देखे वो दूसरों के आगे इनका जिक्र करे, और जो बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से है ताकि इसे गमगीन कर दे। अगर कोई बुरा ख्वाब देखे तो इसे चाहिए कि वो बाएं तरफ 3 दफ़ा थूक दे और अल्लाह की बड़ाई बयान करे, और किसी से भी इस ख्वाब का जिक्र न करे। हज़रत उम्मे करीज़ काबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, नबूवत ख़त्म हो गई, मुबशरात बाकी हैं। कहा गया, इससे मुराद फरिश्तों का मरते वक़्त मोमिन को जन्नत और बख्शिश की खुशखबरी सुनाना है। जैसा कि कुरान में है, जिन लोगों ने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर इस पर कायम रहे, इन पर फरिश्ते उतरते हैं कि ना डरो और ना मगमूम हो, और उस जन्नत पर खुशियां मनाओ जिसका तुमसे वादा किया गया है। हम तुम्हारे दोस्त हैं, दुनियावी ज़िंदगी में भी और आखिरत में भी, और तुम्हारे लिए इस जन्नत में वो सब कुछ है जो तुम्हारा जी चाहे, और इसमें वो सब कुछ है जो मांगो। ये मेहमानी है बख्शने वाले मेहरबान रब की तरफ से। हज़रत बर्रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन के पास जब मौत आती है तो उसके पास फरिश्ते हाजिर होते हैं, नूरानी सफ़ेद चेहरों वाले, सफ़ेद लिबास वाले, और कहते हैं, ए पाकरू निकल खुशबुओं बागों की तरफ और रब्बे मेहरबान की तरफ। तो रूह उसके मुंह से ऐसे निकलती है जैसे मशकीज़े से पानी का कतरा। रह गई उनको आखिरत में खुशखबरी, तो जैसे अल्लाह ताला का फरमान है, वो बड़ी घबराहट इनको परेशान नहीं करेगी और फरिश्ते इनका इस्तकबाल करेंगे। ये है तुम्हारा वो दिन जिसका तुम्हें वादा दिया गया था, और फरमान बारी ताला है। और जिस दिन मुसलमान मर्दों और मुसलमान औरतों को देखोगे कि इनका नूर इनके आगे, इनके दाएं, इनके बाएं, इनके ऊपर, इनके नीचे दौड़ता होगा, तुम्हें मुबारक हो आज के दिन। बाग जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, जिनमें हमेशा रहेंगे, यही बड़ी कामयाबी है। और ये जो फरमाया कि अल्लाह की बातें बदला नहीं करती, यानी ये वादा ना बदलेगा, ना इसके खिलाफ होगा, ना तगय्युर होगा, बल्कि पक्का है। उसका दिल अल्लाह और रसूल की मोहब्बत से सरशार होता है, और बंदा उसका दिल अल्लाह और गैरुल्लाह की मोहब्बत और खौफ से पाक होता है। बंदा जिससे सबसे ज़्यादा प्यार करता है, हशर में उसी के साथ उठाया जाएगा। वली का अकीदा और नज़रिया पुख्ता होता है, उसका ताल्लुक इल्म से होता है। किसी मलंग के पास बैठोगे तो वो आपको किस्से कहानियाँ सुनाएगा, मगर वली आपको इल्म और अमल की बात करेगा।
दाता साहब की किताब कश्फुल महजूब में पहला बाब भी इल्म का ही है। वो हमेशा आपको अल्लाह और रसूल की बात करेगा और आपको अल्लाह रसूल के साथ जोड़ देगा। वली अपनी ज़ात की नफ़ी करता है, उसको मशहूरी और नामवरी की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन अल्लाह उसको मोतबर कर देता है। इनका मिशन मखलूक की भलाई और हदायत होता है और इनको अल्लाह और रसूल से मिलाना होता है। वली मुतमईन होता है और उसको माल और दौलत और दुनिया इकट्ठी करने का शौक़ नहीं होता। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस कुदसी है कि जिस किसी ने भी मेरे बंदे से बुग़्ज़ रखा, दुश्मनी रखी या हसद रखा, अल्लाह उससे ऐलान जंग करता है और अल्लाह से जंग करने में तबाही बर्बादी के अलावा कुछ हाथ नहीं आता। वली वो होता है जिनके चेहरे पर नज़र पड़े तो खुदा याद आ जाए। वली अल्लाह वाला होता है, अहलुल्लाह होता है, इसे अल्लाह का कुर्ब नसीब होता है। जाहिल हैं वो लोग जो बुतों वाली आयतें वलियों के लिए पढ़ते हैं, जबकि बुतों से नफ़रत और बेजारी और दुश्मनी ज़रूरी है और वलियों या अहलुल्लाह से मोहब्बत ज़रूरी है। अल्लाह जिब्राइल को बुलाकर उससे फरमाता है कि मैं फ़लाँ बंदे का नाम लेकर कहता है कि मैं इससे प्यार और मोहब्बत करता हूँ, तुम भी इससे प्यार करो, और अर्श वाले सारे इससे प्यार करने लग जाते हैं। फिर इस बंदे की मोहब्बत अपनी मखलूक में जिसके दिल को पसंद फरमाता है इसमें डाल देता है। तमाम सहाबा भी अल्लाह के वली हैं। 1.25 लाख अंबिया अलैहिस्सलातो वस्सलाम के वालदैन भी अल्लाह के वली हैं और अल्लाह को अपने वली की अदा भी पसंद आ जाए तो अल्लाह नबियों पर और उनकी उम्मतों पर लाजिम कर देता है। हज़रत बीबी हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी अल्लाह की वलिया हैं। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलातो वस्सलाम की प्यास में बेचैन होकर उन्होंने सफ़ा मरवा की सई की, सफ़ा मरवा की दौड़ लगाई, अल्लाह को अपनी उस बंदी की अदा इतनी पसंद आई कि नबियों पर और उनकी उम्मतों पर लाजिम कर दी। हज़रत बीबी मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालदा हैं। जब हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम जो उनके खालू हैं, जब उन्होंने अल्लाह की इस बंदी के पास बेमौसमे फल देखे तो अल्लाह की बारगाह में दुआ की, या अल्लाह तू अपनी इस वलिया के सदके जिसको तूने बेमौसमे फल अता किए, गो कि मेरी उम्र गुजर चुकी, मैं बूढ़ा हो गया, मेरी बीवी बांझ हो गई, या अल्लाह अपनी इस वलिया के सदके मुझे औलाद अता फरमा। तो अल्लाह पाक ने उन्हें अपना नबी अता फरमाया। अल्लाह पाक अपने वलियों से बड़ा प्यार करता है। अल्लाह अपने वली के चेहरे पर ऐसा नूर रख देता है, जो इसे देखता है उसे अल्लाह याद आ जाता है। खुदा की मखलूक इनसे प्यार करना शुरू कर देती है। अल्लाह वली के चश्मे आलम से छुपने के बाद यानी नज़ा के वक्त पर मलकुल मौत कहता है अस्सलामु अलैकुम या वलीउल्लाह, और कहता है अल्लाह भी तुझे सलाम फरमाता है। ए इत्मीनान वाली जान, अपने रब की तरफ इस हाल में वापस आ कि तू उससे राज़ी हो, वो तुझसे राज़ी हो। अल्लाह फरमाता है अल्लाह का वली मदद करता है, जब कब्र में चले जाता है तब भी मदद करता है। वली ज़मीन पर हो तब भी मेला होता है, जब ज़मीन में हो तब भी मेला होता है। वली पुकारने पर भी मदद करता है, बाज़ दफ़ा बग़ैर मांगे भी मदद करता है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वाक़या, हज़रत सारिया जब जंग पर गए कई 100 मील दूर, हज़रत उमर फ़ारूक ने हज़रत सारिया का सारा हाल देखा और फरमाया या सारियातुल जबल, या सारियातुल जबल। आपने पीछे मुड़कर देखा तो काफरों का लश्कर पहाड़ की दूसरी तरफ से आता हुआ दिखाई दिया। आपने अपनी पोजीशन संभाली और जंग के लिए तैयार हो गए और अल्लाह पाक ने फतह अता की। अल्लाह के अलावा किसी मखलूक से मांगना अल्लाह ही से मांगना है, क्योंकि वह तमाम असबाब का खालिक व मालिक है और सब उसका ज़ाती है और मखलूक का अताई है। और ये इनडायरेक्ट अल्लाह ही से मांगना है, क्योंकि वो भी अल्लाह की दी हुई ताकत उसके इज़न से मदद करते हैं। वली दे सकता है, वली अल्लाह के इज़न से मदद करते हैं, मगर उनको मिलता है जिनको अल्लाह चाहता है।
صحابیوں کا عقیدہ بھی یہی تھا کہ جب بھی کوئی ضرورت پڑتی تو وہ در رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آ جاتے، کیونکہ ان کو یقین تھا، ان کو پتہ تھا کہ اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قاسم بنا کر بھیجا ہے۔ خزانے رب کے ہیں، بانٹتے یہ ہیں، خزانے رب کے ہیں، بانٹتے یہ ہیں، دیتا اللہ ہے، دلاتے یہ ہیں، بخشش ملے گی تو نبی کے صدقے۔ ولی سے محبت کرنے سے دنیا کی محبت کم ہو جاتی ہے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت بڑھ جاتی ہے۔ حضرت اویس کرنی یہ بھی اللہ کے ولی ہیں، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا قمیض مبارک یعنی جبہ مبارک ان کو تحفے میں بھیجا اور حکم دیا کہ انہیں پہن کر میری امت کے لیے دعا کریں۔ اللہ رسول سچا پیار کرتے ہیں۔ اللہ اپنے بندے سے فرماتا ہے، اے بندے تو بھی اس کے بدلے میں مجھ سے سچا پیار کر، تھوڑا کر مگر سچا کر۔ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین بھی اللہ کے ولی ہیں۔ اللہ کو اپنے ولیوں کی ادا پسند آ جائے تو نبیوں اور ان کی امتوں پر لازم کر دیتا ہے۔ وہ لوگ جو ولیوں کی بے ادبی کرتے ہیں، ان کو بھونکتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے۔ ان کے دماغوں میں گوبر بھرا ہوا ہے، جو مزارات پر جانے سے منع کرتے ہیں۔ ان کے لیے عرض کرتا چلوں، جب وہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں اور بیت اللہ کا طواف کرتے ہیں تو اس میں حتیم کا بھی طواف کرتے ہیں، اور حتیم حضرت بی بی ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی قبریں ہیں، اور جو تبرک کھانے سے روکتے ہیں وہ واپس آ کر کھجوریں اور آب زمزم بانٹتے ہیں۔ آصف بن برخیہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے صحابی، وہ بھی اللہ کے ولی ہیں، اور ولی کی طاقت تو دیکھیں، جن کو کتاب کا تھوڑا سا علم تھا، اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سردار الانبیاء ہیں، تو آپ کے ولی کی کیا شان ہوگی۔ آصف بن برخیہ ملکہ بلقیس کا تخت آپ آنکھ جھپکنے سے پہلے لے آتے ہیں، اور تخت 60 ہاتھ چوڑا، 80 ہاتھ لمبا اور کئی ماہ کی مسافت پر پڑا ہے۔ اولیاء اللہ کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ اپنے ولیوں سے بڑا پیار کرتا ہے۔ قرآن نے اولیاء اللہ کا ادب سکھایا ہے۔ اللہ پاک نے خبردار کیا ہے، اور ان بدبختوں کے خلاف اللہ نے جنگ کیا ہے، اور ان خبیثوں سے جو اولیاء اللہ کی توہین کرتے ہیں اور بے ادبی کرتے ہیں۔ اور ولی اللہ اور اللہ ولیوں سے محبت کرتا ہے، اور ولی اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ یہ یک طرفہ نہیں، دو طرفہ محبت اور پیار ہے۔ جو بندہ اللہ کے آگے سر جھکاتا ہے، اللہ ان سے راضی ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ جن کو اللہ ولایت کا تاج عطا فرماتا ہے اور خوش قسمت ہیں، وہ لوگ جو ان سے پیار کرتے ہیں اور ان کی صحبت اختیار کرتے ہیں، وہی لوگ جنت میں ہوں گے۔ یک زمانہ با صحبت اولیاء، بہتر از 100 سالہ عبادت بے ریا۔ ولی نبی کے مشن کو جاری رکھتا ہے۔ نبوت کا عظیم روحانی سلسلہ، ہم سب کی جان ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اختتام پذیر ہو گیا۔ اس کے بعد اولیاء اکرام اور فقراء کا کامل کی صورت میں مخلوق کو اللہ کی پہچان کی یاد دہانی کا سلسلہ جاری رہا۔ ولی جو فنا اور بقا کے تمام مراحل طے کر کے اللہ تعالیٰ کی ذات میں اس قدر غرق ہو چکا ہوتا ہے کہ اس کا بولنا اللہ کا بولنا، اس کا دیکھنا اللہ کا دیکھنا، اس کا پکڑنا اللہ کا پکڑنا ہوتا ہے۔ لہٰذا فنا فی الشیخ، فنا فی الرسول، فنا فی اللہ، فنا فی الفکر ہوتا ہے۔ ولی کسی سے حسد اور دشمنی نہیں کرتا، لیکن اس کا وجود نفسانی خواہشات سے پاک ہوتا ہے۔ ولی تو رب کی بولی بولتا ہے۔ ولی اللہ کی اطاعت سے مدد کر سکتا ہے، اور ان سے اور ان کے وسیلے سے مانگنا جائز ہے۔ ہر چیز کا ثبوت قرآن سے مانگنا ایک جاہل آدمی کا طریقہ ہے، اور جاہل ہونے کے لیے اس کا ان پڑھ ہونا ضروری نہیں۔ بہت پڑھے لکھے بھی جاہل ہوتے ہیں۔ قرآن میں اجمالی بیانات ضرور ہیں، تفصیل نہیں ہے۔ تفصیل احادیث کی کتب سے ملتی ہے، وہاں پر بھی ہر چیز کی ساری تفصیل موجود نہیں ہے۔ پھر جو باقی رہ جاتی ہے وہ علماء اکرام کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ علماء نے بہت کلام کیا، فقہی اعتبار سے بھی اور تفسیر و تشریح کے اعتبار سے بھی،
تب جا کر دین مکمل طور پر نکھر کر ہمارے سامنے آیا۔ اس لیے بچے نہ بنے، بھولے نہ بنے، بیوقوف نہ بنے۔ بہت سارے جاہل لوگ شاندار خرقہ پہن کر اس طرح بیوقوف بناتے ہیں کہ جب ہر چیز قرآن میں موجود ہے تو ہم قرآن اور حدیث سے ہٹ کر ادھر ادھر کیوں جائیں؟ خدا را سمجھیں، قرآن میں اجمالی بیان ہے، پھر حدیث کو شرع کے لیے رکھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث میں بھی بہت سے امور کا ذکر اس لیے نہیں فرمایا کہ اس میں اللہ اور رسول کی حکمت یہ ہے کہ اس امت کے علماء محنت کریں، ان کے درجے بلند ہوں، لوگوں کو آسانیاں ملیں، اور مخلوق میں ان کا وقار بلند ہو اور لوگ ان کے قریب آئیں۔ پھر یہ علماء بندگان خدا کو اللہ سے ملائیں۔ جو یہ کہتا ہے کہ صرف قرآن و حدیث، ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں، وہ بے وقوف ہے اور امت کو گمراہ کر رہا ہے، اس کو مزاج شرع پتہ ہی نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہا کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چشم عالم سے چھپ گئے، لیکن معاملہ سود ہم پر واضح نہ ہو سکا۔ وجہ یہ تھی کہ آقا کریم جانتے تھے، غیب دان تھے، کہ سود مختلف شکلوں میں قیامت تک آتا رہے گا، اس کی نت نئی صورتیں بنتی رہیں گی۔ تو سینکڑوں صورتیں ایک ہی وقت میں صحابہ کے سامنے کس طرح بیان ہو سکتی تھی؟ لیکن بعض معاملات ابھی تھے ہی نہیں، سرکار کے دور میں وہ بعد میں پیدا ہونے والے تھے۔ اجمالی بیان تو سرکار نے کر دیا، تفصیل کے لیے علماء موجود ہیں، وہ اپنے اصول بتاتے ہیں، قرآن اور حدیث سے نتیجہ اخذ کرتے ہیں۔ ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ بادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ اللہ بے ادبوں کو ہدایت نہیں بخشتا، اور اللہ اولیاء اللہ کے بے ادبوں سے توبہ کی توفیق چھین لیتا ہے، اور جس سے اللہ ناراض ہو جائے تو اس کے لیے بربادی، تباہی کے علاوہ کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ اللہ ہمیں اولیاء اللہ کی محبت اور ادب عطا کرے، ہمیں عشق رسول، حب اہل بیت، پنجتن پاک کا ادب عطا کرے۔ اللہ ہمیں راہ حق پر چلنے کی، حق بات کہنے کی، سننے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کی جان آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جو شخص میری امت میں نیکی پھیلائے یا اچھی بات پہنچائے، اللہ اس سے پیار کرتا ہے اور جنت اس کا مقدر ہے۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ آمین بجاہ نبی الکریم الامین، وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔